फील्ड मार्शल और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सैयद आसिम मुनीर का दौरा सऊदी अरब। आला तरीन कौमी एजाज किंग अब्दुल अजीज मेडल ऑफ एक्सीलेंस क्लास से नवाजा गया। सिपा सलार की सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात। खित्ते की बदलती सिक्योरिटी सूरत हाल, दिफाई और अस्करी ताउन पर बातचीत। दोनों रहनुमाओं का पाक सऊदी ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का इयादा। यख मौसम में बरखारूद, कहीं बारिश तो कहीं बर्फबारी। लाहौर में तवील खुश्क साली के बाद बारान रहमत। सुबह सवेरे मुख्तलिफ इलाकों में रिमझिम। इस्लामाबाद और पेशावर में दूसरे रोज भी बादल जमकर बरसे। एबटाबाद में वक्फे से बारिश। आज़ाद कश्मीर के पहाड़ों पर बर्फबारी के बाद हर सू हसीन नज़ारे। महकमा मौसमियात की बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में तेज हवाओं के साथ मजीद बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशगोई। सिंध और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में धुंध का राज। मोटरवे समेत अहम शाहराहों पर हद्दे निगाह इंतहाई कम। ट्रैफिक की रवानी में खलल, स्मोक की शरह में मामूली कमी। लाहौर 210 AQI के साथ दुनिया में 5वें नंबर पर। कराची में भी ठंडी हवाएं चल पड़ी। कम से कम दर्जा हरारत 14 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। स्टैंड अप फॉर द चैंपियंस। अंडर 19 एशिया कप में भारत को हराने के बाद हीरोज की वतन वापसी। कौम ने पलकें बिछा दी। पुरतपाक इस्तेकबाल के लिए शहरियों की बड़ी तादाद उमड़ आई। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर जश्न, ढोल की थाप पर भंगड़े। क्रिकेट लवर्स ने फूलों की पत्तियां निछावर की। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। लिटिल स्टार्स के साथ सेल्फियां बनाई। आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा। आसमान रंगों में नहा गया। फातेह टीम के लिए VVIP प्रोटोकॉल। डबल डेकर बस में सवार खिलाड़ियों ने ट्रॉफी उठाकर खुशी का इजहार किया। हीरोज को सख्त सिक्योरिटी और सैकड़ों गाड़ियों के काफिले में होटल पहुंचाया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज टीम से मुलाकात करेंगे। अंडर 19 एशिया कप का ताज शाहीनों के सर सज गया। फाइनल में भारतीय सूरमाओं को जिल्लत आमेज शिकस्त। 191 रन के बड़े मार्जिन से हरा दिया। 348 रन का पहाड़ जैसा हदफ। ताकुब में भारतीय बैटिंग लाइन रेजा। सूर्यवंशी के आउट होते ही दीवार जमीन बोस। अली रजा की रफ्तार ने इंडियन बैटिंग लाइन की धज्जियां उड़ा दी। 4 खिलाड़ियों को पवेलियन भेजा। मोहम्मद सयाम, अब्दुल सुबहान और हुजैफा एहसन ने 2-2 विकेटें हासिल की। एक पाकिस्तानी 11 भारतीयों पर भारी। अकेले समीर के 172, पूरी भारतीय टीम के 156 रन। मुल्तान के सुल्तान ने तनहा इंडियन टीम को पछाड़ दिया। समीर मिन्हास के लाठी चार्ज ने दिन में तारे दिखा दिए। भारत के खिलाफ फाइनल में तारीख साज इनिंग्स। 17 चौके, 9 फलक शगाफ छक्के, 113 गेंदों पर 172 रन जड़ दिए। यूथ वनडे फाइनल्स की तारीख में सबसे बड़ी इनफरादी इनिंग्स का रिकॉर्ड बना लिया। मैच के हीरो बन गए। इवेंट में 471 रन बनाने पर प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट करार पाए। आबाई इलाके में जश्न, अहले खाना खुशी से निहाल। दोस्तों ने खूब भंगड़े डाले। फतह के सजदे, आंखों में खुशी और चेहरों पर फख्र। भारत को धूल चटाने के बाद लिटिल स्टार्स का तारीखी जश्न। ग्रीन शर्ट्स का सब्ज हिलाली परचम के साथ ग्राउंड का फातिहाना चक्कर। एक दूसरे को कंधों पर उठाया। जज्बाती लम्हात, गूंजते कहके और यादगार मनाजिर। मद्दाहों के साथ तस्वीरें बनवाई। मोहब्बतें समेटी। दिल दिल पाकिस्तान गुनगुनाया। सरबराह ACC मोहसिन नकवी ने फातेह कप्तान को ट्रॉफी दी। फरहान यूसुफ की मुनफरिद सेलिब्रेशन ने लम्हे को यादगार बना दिया। शानदार फतह मुबारक हो। वेल्डन टीम पाकिस्तान। शाबाश समीर मिन्हास। सदर और वज़ीर आज़म की लिटिल स्टार्स को शाबाश। कहा टीम ने भारत को फाइनल में शिकस्त देकर तारीख रकम की। कौम को नौजवान खिलाड़ियों पर फख्र है। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने कामयाबी बेहतरीन हिकमत अमली और टीम वर्क का नतीजा करार दे दी। खिलाड़ियों के लिए 50-50 लाख रुपए इनाम का ऐलान। विफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की भी ग्रीन शर्ट्स को शाबाश। रिवायती हरीफ को इबरतनाक शिकस्त देने पर फैंस खुश। भारतीय मीडिया में सोख का समा। टीम पर कड़ी तनकीद। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान के फ्यूचर स्टार्स के चर्चे। इरफान पठान को रडार पर रख लिया। कहां हो, संडे कैसा गुजरा? सारिफीन ने तीखा सवाल पूछ लिया।
2025 یوتھ ایشیا کپ اور 2017 چیمپئنز ٹرافی کے فائنلز میں مماثلت۔ گرین شرٹس نے دونوں بار 300 پلس رنز بنائے، دونوں بار روایتی حریف کو 150 سے زیادہ رنز کے مارجن سے دھول چٹائی۔ 8 سال پہلے کپتان سرفراز احمد نے فرنٹ سے لیڈ کیا اور اب فیلڈ سے باہر بیٹھ کر اہم ترین کردار ادا کیا۔ پنجاب کے کئی شہروں میں دھند کا راج۔ موٹر وے M2 لاہور سے کوٹ مومن، M3 فیض پور سے درخانہ اور M11 لاہور سے سیالکوٹ تک بند۔ M5 ملتان سے روہڑی تک گاڑیوں کا داخلہ ممنوع۔ ڈسکا، لودھرا، بہاولپور، رحیم یار خان اور بدستور فضائی آلودگی کی لپیٹ میں۔ لاہور میں طویل خشک سالی کے بعد باران رحمت، صبح سویرے مختلف علاقوں میں رم جھم۔ اسلام آباد میں بھی بادل جم کر برسے۔ ایبٹ آباد میں وقفے سے بارش۔ آزاد کشمیر کے پہاڑوں پر برف باری کے بعد ہر سو حسین نظارے۔ کراچی میں بھی ٹھنڈی ہوائیں چل پڑی، کم سے کم درجہ حرارت 14 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ پاکستان یا فتنہ الخوارج، کسی ایک کا انتخاب کر لیں۔ فیلڈ مارشل اور چیف آف ڈیفنس فورسز سید عاصم منیر نے افغانستان کو وارننگ دے دی۔ کہا ہمسایہ ملک سے آنے والی تشکیلوں میں 70% افغان شامل۔ طالبان دہشت گردوں کے پشت پناہ ہیں۔ کیا پاکستان کے بچوں کا خون نہیں بہایا جا رہا؟ وہ مسلمان نہیں جس کے ہاتھ اور زبان سے کسی اور مسلمان کا نقصان ہو۔ ریاست کے علاوہ کوئی بھی جہاد کا حکم اور فتویٰ نہیں دے سکتا۔ قومی علماء مشائخ کانفرنس سے خطاب۔ سپہ سالار نے ملک کو درپیش چیلنجز، جنگی تیاریوں اور دنیا میں پاکستان کے ابھرتے ہوئے کردار پر تفصیلی گفتگو کی۔ بھارت کے خلاف جنگ میں اللہ کی مدد آئی، ہم نے دیکھی اور محسوس کی۔ اللہ نے قوت کے ساتھ جنگ کے لیے تیار رہنے کا حکم دیا تاکہ دشمن پر ہیبت طاری ہو جائے۔ ریاست طیبہ اور پاکستان میں گہرا تعلق اور مماثلت ہے۔ اللہ نے اسلامی ممالک میں سے محافظ حرمین کا شرف پاکستان کو عطا کیا۔ چیف آف ڈیفنس فورسز کا خطاب۔ قرآن کریم کی آیات کا حوالہ، اشعار بھی پڑھے۔ کہا قلم کی طاقت کو چھوڑنے والی قومیں زبوحالی کا شکار ہوں گی۔ پاک وطن کے دشمنوں پر زمین تنگ۔ خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز کے 2 آپریشنز۔ بھارتی سپانسرڈ 9 خوارج ہلاک۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں 4 اور بنو میں 5 دہشت گرد مارے گئے۔ اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ صدر آصف علی زرداری کی عراق کے نگران وزیر اعظم سے ملاقات۔ اقتصادی تعاون اور تجارتی حجم بڑھانے پر زور۔ تعلقات کے فروغ کے لیے وفد کے تبادلوں کو برقرار رکھنے پر اتفاق۔ بریسٹر گوہر کی ایک بار پھر مل بیٹھنے کی تجویز۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو رہا کیا جائے۔ ملاقاتوں پر پابندی فوری ختم کی جائے۔ نئے چیف الیکشن کمشنر کا تقرر اور عام انتخابات کروائے جائیں۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان کی قومی کانفرنس کا اعلامیہ۔ پاکستان کو آج سیاسی میثاق کی ضرورت ہے۔ سیاست میں شدت پسندی اور تشدد کا راستہ نہیں اپنانا چاہیے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا مشورہ۔ رانا ثناء اللہ بولے ہم نے مکالمے سے کبھی انکار نہیں کیا، دیکھا جائے کون سی جماعت بات چیت نہیں کرنا چاہتی۔ خواجہ رفیق کی برسی پر تقریب سے خطاب میں خواجہ سعد رفیق بولے ہمیں سیاسی کشمکش سے نکلنا ہوگا۔ ہم پی ٹی آئی کو سمجھاتے تھے لیکن انہیں سمجھ نہیں آئی، انہیں سزاؤں پر دکھ ہوتا ہے۔ اتنا بڑا واقعہ جو ہماری مارکیٹ میں ہوا اور اداروں کی طرف سے کسی نے کوئی حال پرسی نہیں کی ہماری، مؤدبانہ اپیل کرتا ہوں کہ خدا را رینجرز کو آن بورڈ کیا جائے دوبارہ تاکہ لوگوں کو استحکام ملے، لوگوں کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ کراچی میں بھتہ خوری کے بڑھتے واقعات، تاجروں کا پولیس پر عدم اعتماد، رینجرز کو آن بورڈ کرنے کا مطالبہ۔ آل سندھ کار ڈیلرز ایسوسی ایشن کے صدر عامر چودھری کہتے ہیں بھتہ خوری سے نمٹنے کے لیے رینجرز کو اختیارات دیے جائیں۔ تاجروں کی آواز بننے پر سما سے اظہار تشکر۔ کراچی کو دوبارہ برے وقت کی طرف نہیں جانے دیں گے، وزیر اعلیٰ نے بھتہ خوری کا نوٹس لیا، تاجروں کو مسئلہ حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ قربانیوں کے بعد اب ٹارگٹ کلنگ ہے، نہ اغوا برائے تاوان کی وارداتیں۔ سنہرے مستقبل کے خواب موت کی وادی میں لے گئے۔ بیرون ملک جانے کے خواہش مند 2 پاکستانی نوجوان انسانی سمگلرز کے ہتھے چڑھ گئے۔ لاشیں ایران ترکیہ بارڈر سے ملیں۔ ایران میں پاکستانی سفیر مدثر ٹیپو کے مطابق اموات شدید موسمی حالات کی وجہ سے ہوئیں۔
इंसानी स्मगलर्स ने उन्हें तुर्किया के बॉर्डर पर लाकर छोड़ दिया। जस्ते खाकी जल्द पाकिस्तान मुंतकिल किए जाएंगे। इसराइली फौज की सफाकियत, गजा में मजीद 3 फलस्तीनी शहीद। इसराइल जंग बंदी नहीं लड़ाई चाहता है, सालिस जाहरियत रुकवाएं, हमास का मुतालबा। इसराइली सिक्योरिटी काबीना ने मगरबी किनारे में नई 19 बस्तियों की मंजूरी दे दी। लेबनान में भी सेहूनी बमबारी, 2 शहरी शहीद। रूस यूक्रेन जंग बंदी की कोशिशें, फ्लोरिडा में अमरीकी, यूरोपीय और यूक्रेनी वफूद की मुलाकातें। सदर ट्रंप के खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ ने बातचीत को तामीरी करार दे दिया। सकाफत और रिवायात से मोहब्बत का अनोखा अंदाज। गिलगित बल्तिस्तान में जश्न में फेंग की तकरीबात का आगाज। खून जमाती सर्दी में लोगों ने मशालें थाम ली, मुकामी धुनों पर रक्स करके खुशी का इजहार।